जाती है, जिसे हम अपनी बोली में कुंडे कहते हैं, वो खीर पकाकर जो है वो तकसीम की जाती है। अब इसका 22 रजब के साथ क्या कंसेप्ट है, किस खुशी में वो तकसीम की जाती है, लेकिन इसकी असल हकीकत क्या है, वो मैं चंद एक बातें आज के दिन के हवाले से आपके सामने अर्ज़ करूँगा। उससे पहले एक बात अर्ज़ कर दूँ कि जिनकी तरफ ये बात मंसूब की जाती है उनका भी थोड़ा सा तज़किरा और तारुफ़ आपके सामने अर्ज़ करूँगा, ताकि हमारे मुसलमान भाइयों को कम से कम ये पता चले कि आज के दिन के हवाले से ये जो एक प्रोग्राम किया जाता है बहुत सारे मुसलमान घरानों में, अहले सुन्नत वल जमात घरानों में, ये किस मकसद के लिए किया जाता है और ये बिदअत क्यों हमारे यहाँ रवाज पजीर है। क्या हम इसके करने से गुनाहगार हो रहे हैं या हमें इसके करने से सवाब मिल रहा है। मैं दोस्तों चंद एक बातें हैं, तवज्जो फरमाइएगा। हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, मैं बिल्कुल वाज़ेह तौर पे एक बात अर्ज़ कर देना चाहता हूँ कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ईमानदार सहाबी हैं। ईमान की हालत में उन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया से रुखसत किया, ईमान के साथ उनकी मौत वाक़ई हुई है। नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्तेदार भी हैं, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बरादरे निस्बती भी लगते हैं, जिन्हें हम अपनी बोली में साला कहते हैं। हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बहन जो हैं वो नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजे मोहतरमा हैं, अज़वाज मुतहरात में से हैं, उम्महातुल मुमिनीन में से हैं, माँ उम्मत की माँ हैं। हज़रत अबू सुफियान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ससुर हैं। हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अल्लाह तबारक व तआला ने जिस तरीके से खिलाफत की ज़िम्मेदारी अता फरमाई, इस बहस में तवील बहस है, इसमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन उनके ज़माने में 64 लाख मुरब्बा मील पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों को फ़तह और नुसरत अता फरमाई। हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो शख्स हैं जिनके बारे में नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह लफ्ज़ों में फरमाया था, अल्लाहुम्मा जअलहु हादियम महदीया, ए अल्लाह इसको हिदायत देने वाला भी बना दे और ए अल्लाह इसके ज़रिए से लोगों को हिदायत लेने वाला भी बना दे। हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हिदायत देने वाला भी बनाया था और हिदायत लेने वाला भी बनाया था। और दूसरी जगह पर हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो मकाम अता किया वो ये था कि ईमान लाने के बाद वही लिखने का सिलसिला, बल्कि वही लिखने वाले जितने भी सहाबा थे उन तमाम की सरपरस्ती करना, क्योंकि पढ़े लिखे थे, समझदार थे, सलीका शार थे, इसलिए कुरान पाक जितना भी उतरा फ़तह मक्का के बाद से लेकर नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात तक जितना भी कुरान पाक 5 सालों में नाजिल हुआ, मज़े की बात यह है कि इन 5 सालों में, आखिर 5 सालों में कसरत के साथ कुरान पाक का नुज़ूल हुआ। उस सारे कुरान पाक के लिखने का इंतज़ाम करने वाले, सारे कुरान पाक को मरतब करवाने वाले, सहाबा से लिखवाने वाले और ख़ुद भी लिखने वाले हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उनका बेटा यजीद, अब इन दोनों में फ़र्क है। यजीद ने अपने तई जो कुछ भी किया, जैसा भी किया, उनके गुनाहों की ज़िम्मेदारी उन पर है। हम यजीद की वजह से हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ात को बुरा भला नहीं कह सकते। कोई शख्स ये तो ज़रूर कह देता है आम रूटीन के अंदर कि जी जैसा बेटा वैसा बाप, लेकिन ये कोई भी नहीं कहता है कि जैसा बाप वैसा बेटा। ये बहुत कम होता है। अब जो वालिद साहब होते हैं उनका अपना एक निज़ाम होता है, अगर उनकी औलाद बिगड़ जाती है तो उस बिगड़ने की वजह से वालिद साहब को बुरा भला नहीं कह सकते। अगरचे इसमें कोई शक नहीं कि हर वालिद अपनी औलाद की तरबियत अच्छे तरीके से करने की कोशिश करता है। अब आगे औलाद का नसीब होता है या औलाद का मामला होता है कि वो कितनी बिगड़ती है, क्या करती है, क्या नहीं करती, या उनके जाने के बाद क्या मामला करती है, क्या मामला नहीं करती, इसमें एतराज़ नहीं बनता। अगर इस तरीके से एतराज़ किया जाए तो हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बेटा किनान आपके सामने है।
زندگی کے اندر بگڑا، نافرمانی کی اور نوح علیہ السلام کے سامنے عذاب کے اندر کیا ہوا؟ مبتلا ہوا، تو کیا وہاں پر بھی یہ لفظ بولیں گے کہ جی حضرت نوح علیہ السلام کی نعوذ باللہ تربیت ایسی تھی؟ ایسا نہیں ہے۔ اسی طریقے ایک منٹ جی میں بات کر لوں، پھر میں آپ کی بات سنوں گا۔ ایک منٹ، مجھے کو خلیفہ نہیں بنایا تھا، میری بات سن لیں پھر آپ معاویہ نے بنایا، بس جانتے ہوئے میری بات سن لیں، اس کے بعد آپ جو مرضی کہہ لیجئے گا، میری ایک دفعہ بات سن لیں، میری بات تو سن لیں، میری ایک بات سن لیں، پھر اس کے بعد جو مرضی آپ بول لیجئے گا، میں آپ کی بات سنوں گا، میری بات پہلے سن لیں، عرض سن لیا کریں، اس کے بعد جو مرضی بول لیا کریں۔ تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ حضرت میرے معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ جو ہیں، اب ان کی ذات کے اوپر اگر کوئی ایسی بات کی جائے تو یہ اچھا اور مناسب نہیں ہے، خاص طور پہ وہ لوگ جن کے دل میں ایمان ہے، اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھتے ہیں، ایسی بات کے اوپر حضرت میرے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے برا بھلا کہنا یہ ناپسندیدہ چیز ہے۔ آج کے دن کے حوالے سے میرے دوستو، حضرت میرے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف جو نسبت کی جاتی ہے کہ آج کے دن باقاعدہ طور پہ کنڈے بنائے جاتے ہیں اور تقسیم کیے جاتے ہیں، یہ حضرت میرے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کی خوشی میں منائے جاتے ہیں۔ یہ کام شیعہ حضرات نے شروع کیا اور آج کے دن میں باقاعدہ طور پہ اس کی خوشی منائی جاتی ہے کہ حضرت میرے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی، اور بہت سارے مسلمان جو ہیں، اہل سنت والجماعت جو ہیں، وہ اس خوشی کے اندر بلا وجہ شریک ہو جاتے ہیں حضرت میرے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کی خوشی میں۔ میں نے پہلے عرض کی شیعہ تو اس بات کو بھی تسلیم نہیں کرتے، وہ تو نہیں مانتے ہیں، اس کو آپ پوچھو وہ نہیں مانتے۔ ہاں، وہ اس بات کا انکار کرتے ہیں کیونکہ وہ تقیہ کرتے ہیں، تقیہ کر کے وہ اس بات کا انکار کر دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی ہم تو اس بات کو، بلکہ وہ تو حضرت میرے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات سے ہی انکار کر دیتے ہیں۔ تو میرے کہنے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ اپنے آپ کو ہم نے اس طرح کی بدعات سے اور رسومات سے کیا کرنا ہے؟ بچانا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جو ایمان عطا فرمایا ہے، ہمارا ایمان ہے، آپ علیہ السلام نے واضح لفظوں میں فرمایا الصحابۃ کلہم عدول، سارے صحابہ سارے کے سارے کیا ہیں؟ عادل ہیں۔ حضرات صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں بالکل واضح لفظوں میں کہہ دینا چاہتا ہوں کہ میرا یزید کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، سیدھی سی بات ہے، نہ میں یزید کو برحق سمجھتا ہوں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو شہادت ہوئی ہے وہ بالکل غلط ہوئی ہے، اس میں یزید کا کردار تھا، یزید کا حکم تھا، یزید نے یہ سارے معاملات کیے بھی ہیں اور کروائے بھی ہیں، لیکن اس کی وجہ سے ہم حضرت میرے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کو نہیں گھٹا سکتے، کیونکہ وہ صحابی رسول ہیں، اللہ کے پیارے پیغمبر کے پکے اور سچے صحابی ہیں، اللہ کے پیارے پیغمبر کے داماد، آپ علیہ السلام کے سالہ بھی ہیں، آپ علیہ السلام کے رشتہ دار بھی ہیں، ایمان بھی قبول کیا، ایمان کی حالت میں دنیا سے گئے بھی ہیں، اس لیے کسی بھی صحابی کے بارے میں ہم ایسا لفظ نہیں بول سکتے۔ باقی رہا یزید کا معاملہ، یزید ناحق تھا، اس نے غلطی کی ہے، اس کی سزا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے قیامت کے دن دیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ساتھ کیا معاملہ کرتے ہیں اللہ بہتر جانتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو فہم عطا فرمائے، عمل کی توفیق عطا فرمائے۔